सरकारी जो कोटा है गंदम का वो बंद हो गया है। फ्लोर मिल एसोसिएशन जो हैं उन्होंने कह दिया है कि अब वो मार्केट से गंदम खरीद रहे हैं, जिसकी वजह से पंजाब में आटे की कीमत जो है वो मुसलसल इजाफा हो रहा है। जब पंजाब में इजाफा होता है तो इसका मतलब है पूरे मुल्क में एक जो है वो आपको बहरान उसका आता है। इस वक्त जो गंदम की ख़रीदारी का मामला था वो पूरा इस बहरान की वजह से जो सियासी बहरान है दरम बरम हो गया। इस वक्त जो खदशा है वो ये है कि इस साल के आखिर में मुल्क जो है उसमें गंदम की जो ख़रीदारी है उसकी वजह से, गंदम की ख़रीदारी ना होने की वजह से एक आटे का बड़ा बहरान पैदा हो जाएगा। और बदकिस्मती से जो हमारी एक बातचीत चल रही थी रूस से, जो हमने 20 लाख मेट्रिक टन गंदम लेनी थी वो भी ख़त्म हो गई है। सो अभी हम ये इस एक बहरानी कैफियत में हैं कि अगर ये बहरान और आगे चला और ये बद इंतज़ामी आगे बढ़ी तो उसके नतीजे में पाकिस्तान में एक आटे का बड़ा बहरान जो है वो पैदा होगा। दूसरी इसमें जो एक मामला है वो हमारा इस वक्त पानी का है। हम देख रहे हैं कि ये पहले भी ये किया नवाज़ शरीफ एंड कंपनी ने कि तीसरी दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए इन्होंने जो पंजाब का जो गैस थी वो बाकी सूबों में बांट दी, जिसके बाद पंजाब में इंडस्ट्री तकरीबन बंद हो गई। और अब फिर यहाँ पे ये हो रहा है कि पीपल्स पार्टी को कंपनसेट करने के लिए जो पंजाब का पानी है वो उसके ऊपर लेन देन हो रहा है, हेरा फेरी हो रही है, और इससे जो खरीफ की फसल है पंजाब में वो बड़ी शदीद मुतासर होगी। तो इसको भी ज़रा देखने की ज़रूरत है कि ये मामला जो हैं वो किधर चल रहे हैं। इससे जो हमारी पंजाब में जो फसलें हैं वो शदीद मुतासर होंगी, और इसको भी हमें अभी जो है इस मसले के हल की तरफ बात करनी चाहिए, बात होनी चाहिए। और पंजाब में अभी तक काबीना जो है वो नहीं बन सकी। अब यहाँ पे ये जो सारा बहरान चल रहा है इसकी बुनियादी वजह क्या है? इसकी बुनियादी वजह जो है वो ये है कि ये जो लोटों के केस हैं ये शैतान की आंत की तरह ख़त्म होने में ही नहीं आ रहे। इसमें आप देखिए कि जो इस वक्त 2 केसेस हैं। एक मुकदमा है जो कि 25 मेंबरान हैं पंजाब असम्बली के, जो इस वक्त की एक नाम नहाद हुकूमत है जिसको ना गवर्नर पंजाब तस्लीम करते हैं ना स्पीकर पंजाब असम्बली तस्लीम करते हैं। लेकिन बहरहाल एक अदालती फ़ैसले के नतीजे में स्पीकर ने हलफ दिया हमजा शहबाज को, और ये जो एक वहाँ पर एक हुकूमत कायम हुई है ये सिर्फ़ एक समझिए कि एक बिल्कुल एक बहुत ही आर्जी सेटअप के तौर पे काम कर रही है। जो ही इलेक्शन कमीशन इन 25 अरकान को डिस्क्वालीफाई करता है, जो कि उसका सिर्फ एक रस्मी किरदार है इलेक्शन कमीशन का, क्योंकि आर्टिकल 63A के मुताबिक जो यहाँ पे पंजाब का जो केस है वो सेंटर का केस है। सेंटर के केस में तो आज फिर भी उन्होंने एक बेहयाई की है। जो मेंबरान हैं उन्होंने सब ने एफिडेविट दिए हैं कि जी हम पीटीआई का हिस्सा हैं और हम इमरान खान की क़यादत पे पूरा यकीन रखते हैं, सिर्फ इसलिए कि वो डिस्क्वालिफिकेशन से बच जाएं। हालांकि वो बचेंगे नहीं। लेकिन जो पंजाब में तो जो 25 अरकान हैं उन्होंने बाकायदा वोट दिया है। सो इलेक्शन कमीशन को चाहिए था कि एक दिन के अंदर ही उनको बुलाएं। 30 दिन तो मैक्सिमम टाइम है ना जो आपको फैसले के लिए दिया गया है। लेकिन एक तरफ जिस तरह मैंने आपको अर्ज़ किया, एक सबसे बड़ा जो सूबा है जो दुनिया का असल में अगर देखा जाए तो दुनिया का जो पहले 10 बड़े ममालिक हैं, अगर पंजाब की आबादी को देखा जाए तो वो उतना ही बड़ा एक सूबा है जितना कि दुनिया के 10 बड़े ममालिक जो हैं। यूरोप में तो इतना बड़ा मुल्क ही कोई नहीं है। तो इतनी बड़ी आबादी को एक इंतज़ामी बहरान में, जहाँ एक तरफ हम सुनते हैं कि अदालतें 24 घंटे खुली होती हैं, दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन इस मामले को बिजनेस एज यूजुअल के तौर के ऊपर ले रहा, और उसमें जो है वो आपने मंगल की तारीख दे दी है।
اب یہ جو کیس ہے اس میں تو ہفتہ اتوار ان چیزوں کو دیکھنا ہی نہیں چاہیے. ایک سب سے بڑا صوبہ ایک انتہائی بڑے انتظامی بحران کا شکار ہے, کوئی وہاں پہ حکومت نہیں ہے, چیف سیکرٹری آئی جی جو ہیں وہ خود اپنی منمانی کر رہے ہیں, ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر پالیسی کیا لینی ہے, کس کو فالو کرنا ہے. گندم کی خریداری روکنی ہے, گندم کی خریداری جاری رکھنی ہے, فلور ملز کے ساتھ ہمارے تعلقات جو ہیں وہ کیا ہونے ہیں, پانی کے اوپر جو ہمارا ایک تنازع چل رہا ہے اس کے اوپر ہم نے کیا موقف لینا ہے. یہ وہ سارے سیاسی فیصلے ہیں جو حکومتوں نے کرنے ہوتے ہیں, لیکن اب وہاں پہ حکومت ہی نہیں. اتنے بڑے صوبے کو آپ نے ایک انتظامی بحران میں مبتلا کر دیا ہے کہ جی ہم آرام سے کیسز جو ہیں وہ سنیں گے. اس کی کوئی تک سمجھ نہیں آتی. آپ نے آج نوٹسز دیے ہیں, کل آپ ان کا حاضری کا اور ووٹ کا ریکارڈ منگوا لیں. ان تمام لوگوں نے جو 25 اراکین ہیں انہوں نے ووٹ جو ہیں وہ دیے ہیں پی ایم ایل این کے امیدوار کو اس الیکشن میں. بڑی سیدھی بات ہے, ان سب نے اپنے جو نشستیں ہیں وہ ان کو ڈی نوٹیفائی آپ نے کرنا ہے, ان سب نے گھر جانا ہے. جب یہ 25 لوگ گھر چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد پنجاب میں کسی بھی جماعت کے پاس 186 کی فگر جو ہے وہ نہیں ہے. اس میں جو پی ٹی آئی کی ہے اور پی ایم ایل کیو اور پی ٹی آئی مل کے 176 کے قریب جو ہے 176-77 کے قریب رہ جائیں گے, اور جو دوسری پی ایم ایل این ہے وہ تقریباً 170-71 کے پاس رہ جائیں گے. سو یہ جو ایک اس وقت تو جو ایک سو کالڈ یہ جو وہاں پہ ایک چیف منسٹر پرائم منسٹر حکومت چل رہی ہے, اس کا وہ صرف ایک جو ہے وہ ایک آپ سمجھیے کہ کچے دھاگے سے بندھی ہوئی وہ حکومت, اور کوئی آدمی جو ہے اس کے اوپر تیار ہی نہیں ہے کہ کوئی ذمہ داری لینے کو. سب سے بڑا صوبہ اتنے بڑے انتظامی بحران کا شکار ہے اور ہمیں یہاں پہ کسی کو پرواہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی ہم منگل کو دیکھیں گے, بدھ کو دیکھیں گے اور آرام سے ہم فیصلے کریں گے. تو میری نظر میں اس وقت جو پنجاب کا انتظامی بحران ہے اس کا فوری نوٹس لینے کی ضرورت ہے اور اس پر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. میں الیکشن کمیشن کو کہوں گا آپ اس کو بزنس ایز یوزول کے طور کے اوپر نہ لیں. اس کیس کی سماعت جو ہے وہ آپ نے منگل کو ڈالی ہے, اس کی آپ کل سماعت کریں, کل پرسوں اس کی سماعت کریں اور پنجاب میں آپ ختم کریں اس معاملے کو. سپریم کورٹ نے 9 تاریخ کو ہیئرنگ دوبارہ شروع کی ہے آرٹیکل 63A کے کیسز کی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا مثبت قدم ہے اور سپریم کورٹ سے بھی میں اپیل کروں گا کہ اس معاملے میں ایک حتمی فیصلہ آنا چاہیے کہ یہ ادھر آخر ہم جا کدھر رہے ہیں اور اس کے مطابق جو ہے وہ ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی جلدی یہ فیصلے آئیں گے پاکستان میں اتنا جلدی سیاسی استحکام واپس آئے گا. آج عمران خان میاں والی میں اپنی یہ جو سیکنڈ لیگ ہے جلسوں کی اس کا آغاز کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی 6 سے یہ جلسے شروع ہو رہے ہیں, 20 تک یہ جلسے جائیں گے. اسی دوران لانگ مارچ کی جو حتمی تاریخ ہے وہ اناؤنس کر دی جائے گی جو کہ 20 مئی سے لے کے اور 29 مئی کے درمیان جو کوئی دن ہے وہ ہوگا. تمام کارکنان اس سلسلے میں اپنی تیاری کریں انشاءاللہ تعالی, اور ایک عوام کا جم غفیر بہت بڑا ریلا جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ اسلام آباد کی طرف آئے گا. لاکھوں لوگ, اتنا بڑا جو آپ سمجھیے کہ انقلاب جو ہے وہ ماڈرن دنیا میں کسی اور نے نہیں دیکھا ہوگا. جتنا بڑا ریلا جو ہے وہ انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف بڑھے گا. اور جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں گے کہ تپتی دھوپ میں کتنی دیر باہر بیٹھتے ہیں, اب دیکھنا یہ ہے کہ تپتی دھوپ میں یہ لوگ باہر بیٹھتے ہیں یا لوگ جو اب ایوانوں میں ہیں انہیں تپتی دھوپ میں بیٹھنا پڑتا ہے. تو اب جب یہ فیصلے عوام کرتے ہیں اور جو اقتدار اعلیٰ کا فیصلہ ہے وہ بھی عوام نے کرنا ہے. ہم نے کل جو ایک کمیشن کی بات کی تھی, میں سمجھتا ہوں حکومت نے, پہلے تو ہمیں بتایا جا رہا تھا کہ کوئی خط ہے ہی نہیں, کوئی مراسلہ ہے ہی نہیں ہے اور یہ سارا جعلی ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. لیکن کل مس انفارمیشن نے جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے تسلیم کیا
کہ نہ صرف یہ کہ ایک مراسلہ موجود ہے، اس کی حقیقت موجود ہے، لہٰذا اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہم اپنی مرضی کا کمیشن بنائیں گے. وہ ظاہر ہے ہم نے اس کو مسترد کیا اور ہم جوڈیشل کمیشن جو ہے اس کے اوپر چاہ رہے ہیں. مجھے امید ہے اس ہفتے چیف جسٹس پاکستان اس ضمن میں بھی اپنا کوئی فیصلہ لیں گے اور انہیں لینا چاہیے، کیونکہ یہ ایک بہت ہی اہم مسئلہ ہے کہ کس طریقے سے ایک حکومت کو پاکستان میں تبدیل کیا گیا اور اس کو بدل کے جو ہے وہ اس طریقے سے یہ حکومت جو ہے اس کو نافذ کیا گیا. سو میری نظر میں یہ معاملات جو ہیں ان کو اسی طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے جس طرح اسپیکر کی رولنگ کے معاملے کو ڈیل کیا گیا. اگر ان معاملات کے اوپر ایک بزنس ایز یوزول ہوگا، تاریخ پہ تاریخ جو ہے وہ ہوگی، تو اس کے نتیجے میں یہ انتظامی بحران بہت بڑھ جائیں گے. میری نظر میں اس وقت جو پنجاب کا انتظامی بحران ہے وہ ہمارے بالکل قد سے اوپر چلا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اب جو وفاق کا بحران ہے وہ بھی بڑھ رہا ہے، کیونکہ وہاں پر بھی دیکھیں ہم سپریم کورٹ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ ہیں وہ وہاں پہ ووٹ نہیں کر سکتے. اگر وہ ووٹ نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو پرائم منسٹر کی حکومت ہے اس کو 173 لوگوں کی کل جو ہے وہ حمایت حاصل ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ وزیر اعظم رہنے کے لیے آپ کو 172 لوگوں کی مسلسل ضرورت ہے. 173 میں سے اس وقت ان کے پاس جو تازہ ترین اطلاعات ہیں میری وہ یہ ہیں کہ 3 اراکین جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کا مزید ساتھ دینے سے انکاری ہیں. لہٰذا اس وقت جو ٹوٹل اسٹرینتھ ہے اس وقت موجودہ حکومت کی وہ 168-169 ہے. سو اس وقت ایک منورٹی حکومت پاکستان کے اوپر مسلط ہے اور باہر کے اس سے مسلط ہے، اور جو ہی یہ معاملہ ختم ہوگا سپریم کورٹ کا اس کے بعد انہیں اعتماد کا ووٹ لینا ہے، اور اس کے لیے 172 اراکین اس حکومت کے پاس موجود نہیں ہیں. سو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جو اگلا ہفتہ یا اگلے 2 ہفتے ہیں، اگلے 14 دن جو ہیں، یہ 20 تاریخ تک عمران خان صاحب نے اپنا لانگ مارچ کا اناؤنس کرنا ہے. مجھے پوری امید ہے کہ 20 سے پہلے پنجاب کی حکومت جو ہے وہ انشاءاللہ 12 سے پہلے اور یہ حکومت انشاءاللہ 20 مئی سے پہلے فارغ ہو جائے گی، اور عوام کا جو راج ہے وہ پاکستان کے اوپر بحال ہوگا، اور پاکستان کے عوام نے الٹیمیٹلی فیصلہ کرنا ہے کہ اقتدار جو ہے وہ کس کو ملے گا، اور اس کا فیصلہ الیکشنوں کے ذریعے ہونا ہے. تھینک یو. ایک آپ یہ بتا دیں کہ جو آپ کا سوشل میڈیا ہے اس کو جس طرح پہلے اس کے اندر بات کی جا رہی تھی بیانیے کے حوالے سے، جو اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے، اب وہ خاصی اس میں نرمی آ گئی ہے. کوئی کہیں معاملہ طے ہو رہے ہیں یا ہو رہے ہیں یا سی بی ایم سے؟ دیکھیے جی، ہم نے تو کبھی بھی پاکستان کی جو فوج ہے اس کو ہمیشہ اپنا مکرم جانا ہے، مقدم جانا ہے. عمران خان نے ایک سے زیادہ بار یہ بات کہی ہے کہ پاکستان کی فوج پاکستان کے استحکام کی علامت بھی ہے اور ضامن بھی ہے، اور افواج پاکستان جو ہیں ان کا اس وقت ایک جو رول ہے، اگر یہ افواج پاکستان کمزور ہوتی ہیں تو پاکستان کو تو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کا پلان جو ہے وہ واضح ہے. اس کے میں تمام لابیز جو ہیں وہ ملوث ہیں، اور ہماری یہ ذمہ داری ہے، سیاسی قوتوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ اگر ہمارا ظاہر ہے کہ فوج کا ایک پولیٹیکل رول رہا ہے پاکستان میں، لیکن اس کے باوجود ہر صورت میں ہمیں افواج پاکستان کا جو کردار ہے اس کو جو ہے وہ ہم نے اس کو تحفظ دینا ہے، اور ہم نے جو ہمارے ادارے ہیں ان کا احترام لازم ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن یہ کہہ چکے ہیں کہ 7 ماہ تک ہم الیکشن نہیں کروا سکتے. الیکشن کمیشن جب یہ کہتا ہے تو اس کے بعد اگلا جو اس کے پاس آپشن ہے وہ یہ ہے کہ وہ استعفیٰ دے دے، کیونکہ آرٹیکل 225 کے مطابق الیکشن کمیشن نے ہر حالت میں 3 مہینوں کے اندر یعنی 90 دنوں کے اندر الیکشن کروانے ہیں. مثلا اگر یہ کل پنجاب کی حکومت جو ہے جو انشاءاللہ میں نے کہا جس طرح کہ 12 مئی سے پہلے یہ گر جائے گی اور کسی کے پاس اکثریت نہیں ہے، اگر یہاں الیکشن ہوتے ہیں تو الیکشن کمیشن کیا کہے گا؟ ہم 7 مہینے تک الیکشن نہیں کروا سکتے. جو بھی الیکشن کمشنر آ کے یہ بیان دیتا ہے کہ وہ 90 دن سے زیادہ الیکشن نہیں کروا سکتا، دا اونلی آپشن ہی ہیز از اسے ریزائن کرنا ہوگا، اس کے علاوہ نہیں. اور اس کے اوپر ہم سپریم کورٹ میں پہلے ہی جا چکے ہیں. سر آپ کہہ رہے ہیں کہ نوٹس لیں، آپ کس سے کہہ رہے ہیں نوٹس لیں؟ کس سے مطالبہ کر رہے ہیں؟ کس بھی چیز کا نوٹس لینے کا؟
काफी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप कह रहे हैं कि नोटिस लिया जाए, तब मामलात का कौन किससे मुतालबा कर नहीं, रहे हैं? मैं तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कह रहा हूँ ना कि जो आपकी ये जो जिम्मेदारी है, सबसे पहले तो 63A के रेफरेंसेस जो हैं वो फाइनल होने हैं, उसके बाद और उसके ऊपर उन्होंने मेहरबानी की है और बेंच जो है वो 9 तारीख से शुरू हो रहा है। उसके बाद जो अगला मरहला है वो है आपका जो आपने कमीशन बनाना है, और कमीशन भी ज़ाहिर है हम तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कह रहे हैं कि वो कमीशन बनाए। फवाद साहब, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो सबसे अहम नुकता था वो इलेक्शन कमीशन में आज होने वाली हियरिंग है, और अगर उसके हक़ाइक़ की बात करें तो आपके भाई फैसल चौधरी जो PTI को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उन्होंने आज डेट ली है और उन्होंने मंगल तक कहा है, और उन्होंने कहा है कि मैं जवाब पढ़ना चाहता हूँ, उसके बाद मैं इस पे जो है वो दलाइल दूंगा। इसमें इलेक्शन कमीशन को आप तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि उन्होंने मंगल तक दिया है, जबकि ये डिमांड आपकी अपनी थी। दूसरा सवाल ये है, पहले रुक दे। पहली बात तो ये है कि जब भी सवाल करें तो इम्पोर्टेंट ये होता है कि रिपोर्टिंग आपको एक फैक्ट्स जो है ना वो पता हो। इलेक्शन कमीशन के पास 2 केस हैं, एक केस है जो MNAs का है, एक केस है जो MPAs का है। जो MNAs का केस है उसमें तारीख जो है वो मंगल ली गई है, क्योंकि 26 लोगों ने इनकार किया है। उनकी एक अलहदा बे यही है कि उन्होंने एफिडेविट दिए हैं कि जी हम तो सारे PTI का हिस्सा हैं और हम इमरान खान की क़यादत पे यकीन रखते हैं। अब उन्होंने ये सारे एफिडेविट जो मेरे पास आए हैं, सब ने ये बयान हल्फी जो हैं वो जमा कराए। अब जाहिर है कि उनके ऊपर आपने उनको पढ़ के जवाब देना है कि वो क्या कर रहे हैं। जो MPAs का केस है वो तो स्ट्रेट फॉरवर्ड है। MPAs के केस में तो लिटरली आज आर्गूमेंट भी ख़त्म हो गए हैं, क्योंकि उन्होंने कहा है बड़ा सिंपल है, आप रिकॉर्ड सामने रखें, इनसे बुला के पूछें कि आपने ये वोट दिया है या नहीं दिया है। आर्टिकल 63A के मुताबिक आपने उनकी डिक्लेरेशन करनी है। MPAs के केस में तो सिंपल है। जैसा ये फरमाइएगा कि पंजाब के जो आपके सूबाई अरकान असम्बली हैं, उनका कहना ये है कि हम बल्ले के टिकट पर इलेक्शन लड़ के आए, बल्ले के टिकट का कोई उम्मीदवार CM के लिए नहीं खड़ा हुआ, इसलिए हमारे ऊपर ये क्लास लागू नहीं होती। इसके वजह से क्या करिएगा। और आखिरी दूसरा एक सवाल ये है कि हाई कोर्ट सुबह शाम हलफ के लिए खुल रही थी, क्या इस मामले के ऊपर हाई कोर्ट उसको आगे पिटीशन डालेंगे या वो खुद जाएंगे या उस पर कोई एक्शन लेंगे? नहीं, देखना ये तो इलेक्शन कमीशन के पास केस है। दूसरी बात ये है कि जो बल्ले के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़के आए हैं उन्हें बल्ले वालों का साथ देना है। तो जो इमरान खान ने और जो पार्टी ने या पार्लिमानी लीडर ने जो फैसला किया है उसके मुताबिक आपने चलना होता है, आर्टिकल 63A के मुताबिक। लिहाजा उन्होंने जो वोट दिया है वो वायलेशन में दिया है आर्टिकल 63A की, और इसीलिए हम कह रहे हैं कि उनकी नाअहली जो है वो बिल्कुल अपरेंट है और उसको तो फौरी तौर के ऊपर जो है वो देना चाहिए। और ये मैं दोबारा यहाँ पे सिर्फ री एम्फेसिस कर दूँ, उसकी वजह ये ज़ाती एक प्रॉब्लम नहीं है हमारा प्रॉब्लम यह है कि मुल्क का सबसे बड़ा सूबा जो है वो एक बहुत बड़े मुआशी और इंतज़ामी बहरान में चला गया है, और बहुत ही अहम है कि हम इस तरह से पंजाब को इग्नोर ना करें। और वहाँ पे जो गवर्नर पंजाब ने जिस तरीके से एक स्टैंड लिया है, जिसके ऊपर हम तमाम पाकिस्तान जो है उनका शुक्रगुजार है, और उसको जो इस वक्त हालात हैं, हमें बहुत अहम है कि वहाँ पे इंतज़ामी फ़ैसले करने के लिए एक हुकूमत मौजूद है। आपने असम्बली से रिजाइन कर दिया, कौमी असम्बली से, आप कह रहे थे कि असम्बली में सुना जा रहा है कि तनख्वाहें जो हैं वो वसूल की। जो असम्बलियों से रिज़ाइन हुआ है, मेरा ये ख्याल है कि वो इस महीने से जो है वो रिज़ाइन काउंट होगा ना। जो पिछले महीने की अगर वो 20 को या 21 को हुआ है तो वो पेज अगर आई हैं, मुझे वैसे पता नहीं है कि आई या नहीं आई है, बट टेक्निकली स्पीकिंग आई बिलीव कि इस महीने से ऑनवर्ड जो है वो तनख्वाहें जो है वो नहीं लेंगे। अच्छा फवाद साहब, मेरा दूसरा सवाल ये था कि यहीं पे आपने ये कहा कि मैं फराह खान को नहीं जानता वो कौन है, तो खान साहब उनकी वकालत कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि उनके खिलाफ अगर कोई केस है तो नैब में लेके आए, तो क्या जो चेयरमैन साहब कह रहे हैं अब आप फराह को जानते हैं या अभी तक भी नहीं? लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, मैं जानता हूँ पाकिस्तान PTI को 1 करोड़ लोगों ने वोट दिया है, ज़ाहिर है मैं सबको तो नहीं जानता। और दूसरी बात यह है कि जैसे कल भी मैंने जवाब दिया था, सवाल ये है कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, आपके केसेस किधर हैं? आप केसेस लेके आए ताकि वो जवाब दें। आपने तो एक मीडिया ट्रायल शुरू किया हुआ है ना, जब मीडिया ट्रायल से आप हटें और आप केसेस लेके आए ताकि वो अपने केसेस का जवाब दें। PTI की जो कैंपेन है इलेक्शन कैंपेन, उसके मुकाबले में मरियम भी शुरू कर रही है, तो क्या उससे किया जाए कि वो अब इलेक्शन का कहीं फैसला हो गया? आज मैंने देखा जो अटक में कुर्सियां लगाई हैं, कम से कम आपस में उस कुर्सी का मेरा ख्याल है को आधे किलोमीटर का फासला है। तो अगर मरियम बीबी जो है उन्होंने मेरा ये ख्याल है कि उन्होंने जलसे भी जो है ना कैलिबरी फॉन्ट की तर्ज पे करने हैं, यानी वो जाली जलसे हैं इनके,
हमें अच्छा है, मीडिया जो है वहाँ पे कंपैरिजन कर सकेगा और पता चल सकेगा क्या है। लेकिन ये बात थी, मुझे लगता ये है कि PMLN ने एक इलेक्शन कैंपेन का अपना आगाज़ किया है और सही है, हर पॉलिटिकल पार्टी को हक है कि वो अपनी पॉलिटिकल कैंपेन करे। और आज राना सनाउल्लाह ने साहब ने कहा है कि वो जाली वीडियोज़ और ये जो सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोज़ हैं उनका वो क्रैकडाउन करेंगे। मैं समझता हूँ कि ये बड़ा मुस्बत बयान है और इसका आगाज़ उन्हें मरीम नवाज़ से करना चाहिए, क्योंकि वो पहले ही एडमिट कर चुकी हैं मीडिया के ऊपर कि उनके पास वीडियोज़ हैं लोगों की और जो गाहे बगाहे वो देती भी रही हैं। और आपने देखा ही जज अरशद मलिक के मामले के ऊपर किस तरह से उन्होंने जो है वो वीडियोज़ रिलीज़ की। तो राना सनाउल्लाह साहब से मैं कहूँगा कि सबसे पहले जो एक एक्यूज़ जिन्होंने आके मीडिया पे तस्लीम किया है कि ये सारा काम वो करती रही हैं और कर रही हैं, उनसे तो अपना क्रैकडाउन का आगाज़ करें। थैंक यू।